बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं नेहा सालिक, आप देख रहे हैं RNA न्यूज़। थाना सैराब गोड पुलिस का मंशियात फरोश मुल्जिमान के खिलाफ क्रैक डाउन, 3 मुल्जिमान गिरफ्तार। पुलिस ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करके मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिम में अब्दुल कुद्दूस, अब्दुल वली और बहादुर खान शामिल हैं। गिरफ्तार मुल्जिमान अब्दुल कुद्दूस और अब्दुल वली के कब्जे से 44 ग्राम हेरोइन बरामद। गिरफ्तार मुल्जिम बहादुर खान के कब्जे से 120 ग्राम चर्स बरामद। मुल्जिमान के खिलाफ हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई गई। मज़ीद तफ्तीश जारी है। रहीम यार खान जान मोहम्मद के मुताबिक मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जामशोरों के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असलम अकीली ने बतौर गेस्ट स्पीकर शिरकत की। वर्कशॉप का उन्वान कोरोना की वबा के दौरान फैकल्टी डेवलपमेंट और हायर एजुकेशन के अमल को दरपेश मसाइल था। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असलम अकेली का कहना था कि मुआशरे में बेहतरी के लिए मस्बत सोच और तामीर रवैये का फ़रोग़ ज़रूरी है। उन्होंने कहा, यूनिवर्सिटियों का बुनियादी काम इल्म की तख्लीक है और इल्म की तख्लीक का मकसद इसका नफाज यकीनी बनाकर इसके समरात हासिल करना है। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया का किरदार एक सहूलतकार की तरह है, जबकि असल किरदार असातिज़ा का है। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद असलम अकेली ने कहा, वबा के दौरान ऑनलाइन क्लास और वर्क फ्राम होम जैसी असलाहत मुतारिफ हुई। तालीम ऑनलाइन हो गई और बामकसद तालीम के असूल से मुतालिक मज़ीद रहनुमाई की ज़रूरत पेश आई। ऑनलाइन तदरीस के अपनाई जाने वाली टेक्नोलॉजी की वजह से मुस्तकबिल के लिए नए मौक़े भी पैदा हुए। रवैये में बेहतरी मुतालिक बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस हवाले से असातिज़ा तलबा के लिए रोल मॉडल हैं। असातिज़ा तलबा की ज़िंदगियों में सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल शख्सियत हैं। उन्होंने कहा, कौमी ज़बान में तालीम देकर खातिर ख्वाह नताइज हासिल किए जा सकते हैं, ताहम पाकिस्तान में अभी इस हवाले से कुछ मुश्किलात दरपेश हैं। उन्होंने कहा, मसनूई ज़हानत फैसला साजी में मुआवन साबित हो रही है। जामियात को रिसर्च और मॉडर्न चैलेंज से नबर्द आज़मा होने के लिए मज़ीद फंडिंग की ज़रूरत है, मगर दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों की निस्बत हमारे मुल्क में यूनिवर्सिटियों को मिलने वाली फंडिंग काफ़ी कम है। तलबा की असल मुहारत सवाल करने का हुनर है। ये हमारी ड्यूटी है कि हम तलबा को इस फ़न में मुहारत सिखाएं। हमें मिक़दार पर नहीं, मियार पर तवज्जो देना होगी। इस मौके पर डॉक्टर बिलाल ताहिर, डॉक्टर सलीमुल्लाह, डॉक्टर नदीम सलामत, डॉक्टर अहमद सुहेब, डॉक्टर असलम खान, डॉक्टर समीना सरवर, डॉक्टर शाहिद अतीक और दिगर भी मौजूद थे। जतोई पुलिस स्टेशन की हदूद से एक गरीब और मेहनत कश अब्दुल नासिर शाह की कम उम्र बेटी को ओबाश नौजवान अली शाह और इसके साथियों ने असले के जोर पर अगवा कर लिया। तफसील के मुताबिक सैयद अब्दुल नासिर शाह वल करीम हैदर शाह घर पर मौजूद ना थे कि मोहल्ले के ओबाश नौजवान अली शाह इनके घर आए और घर में मौजूद कैश 35,000 रुपये असले के जोर पर उठाने के बाद इसकी जवान साला बेटी अगवा करके अपने साथ मोटरसाइकिल 125 पर ज़बरदस्ती उठाकर साथ ले गए। मुकदमा दर्ज। मज़ीद तफ्तीश जारी है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार IG पंजाब DPO मुजफ्फरगढ़ से अपील की है कि वो इसकी बेटी को जल्द अज जल्द बाजियाब कराएं। रहीम यार खान जान मोहम्मद के मुताबिक रहीम यार खान ऑल क्लर्क्स एसोसिएशन का एहतजाजी धरना टाउन हॉल में जारी। गुज़िश्ता रोज़ चौधरी मकबूल पर नामालूम अफराद की जानिब से कातिलाना हमला किया गया, जिसमें इन पर बदतरीन तशद्दुद किया गया, जिस पर क्लर्क्स ने एहतजाजी धरना देते हुए मुल्जिमान की गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। रोज़नामा अलिफ इस्लामाबाद, कराची, हैदराबाद, ठट्टा, सकर से बैक वक्त शाये होने वाला बड़ा अखबार सिंध भर के तमाम न्यूज़पेपर स्टॉल पर दस्तयाब। आप आज ही पढ़े रोज़नामा अलिफ। ठट्टा राजा कुरैशी रिपोर्ट। डिप्टी कमिश्नर गजनफर अली कादरी ने पीने के पानी की किल्लत का नोटिस लेते हुए महकमा पब्लिक हेल्थ के अफसरान और जिला के तमाम एडमिनिस्ट्रेटर्स टाउन अफसरान को सख्ती से ताकीद की है कि वो महकमा आपाशी की तरफ से जारी करदा नोटिफिकेशन के तहत 28 दिसंबर 2021 से 12 फरवरी 2022 तक किनाल्स में पानी की दर्जा बंदी के मद्देनज़र ज़िला के तमाम वाटर सप्लाई तालाब में पीने के पानी का ज़ख़ीरा रखा जाए, जबकि बिजली की लोड शेडिंग के दौरान भी डीजल मशीनों के जरिए आवाम को पीने के पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। इस सिलसिले में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ये बात उन्होंने आज अपने दफ्तर में पीने के पानी की किल्लत और नाजायज़ कब्ज़ों को हटाने के हवाले से मुताल्लिक़ अहकाम के साथ मुनाकिदा इजलास की सदारत करते हुए कही। अजलास में महकमा आपाशी, पब्लिक हेल्थ, लोकल गवर्नमेंट,
ڈرینج انسداد تجاوزات کے افسران موجود تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ ضلع میں نہروں اور کنالوں سمیت بازاروں، اسٹاپوں اور دیگر مقامات پر ناجائز قبضے اور تجاوزات کو ہٹانے کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ عوام کو خوشگوار ماحول فراہم کیا جائے۔ AVLC پولیس کی کامیاب کارروائی، AVLC اہلکار ساتھیوں سمیت گرفتار، 8 چوری کی کاریں اور 3 سرقہ شدہ موٹر سائیکلیں برآمد۔ تفصیلات کے مطابق AVLC کراچی نے AVLC میں موجود کالی بھیڑوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے سب انسپکٹر ناصر عباس شاہ موجود ہیڈ کانسٹیبل کو اس کے 3 مزید ساتھیوں سمیت گرفتار کر کے 8 چوری کی کاریں اور 3 سرقہ شدہ موٹر سائیکلیں برآمد کر لی۔ واضح رہے کہ سب انسپکٹر ناصر شاہ موجود ہیڈ کانسٹیبل AVLC گلشن ڈویژن میں تعینات تھے اور سابقہ DIO گلشن ڈویژن عابد شاہ کا قریبی رشتہ دار ہے۔ عابد شاہ کو اس کی پوری ٹیم سمیت معطل کر کے اس کے خلاف بھی انکوائری کی جا رہی ہے۔ ملزم سب انسپکٹر ناصر شاہ موجود ہیڈ کانسٹیبل اپنے ساتھی ملزم سہیل عرف علی جو کہ اپنے آپ کو ASI ظاہر کرتا تھا اور جس نے جعلی پولیس سروس کارڈ بھی بنا رکھا ہے۔ ملزمان اکثر گاڑیوں کو کرینوں اور لفٹر کے ذریعے اٹھا کر یا مزدہ ٹرک کے ذریعے کھینچ کر اپنے ساتھی ملزم راحت خان اور ساتھیوں کے کمپاؤنڈ میں محفوظ کر دیا کرتے تھے۔ کمپاؤنڈ کا مالک راحت خان جو ٹریفک برانچ میں تعینات ایک سب انسپکٹر کا بیٹا ہے، ان سرقہ شدہ گاڑیوں کو آگے بیچتا ہے یا مختلف کباڑ والوں کو فروخت کرتا ہے۔ ملزمان کچھ سرقہ شدہ گاڑیوں کی جعلی کاغذات بنوا کر واٹس ایپ کے ذریعے بھی فروخت کر دیتے تھے۔ ملزمان کے عدم گرفتار مفرور ساتھی ملزمان اور مزید گاڑیوں کی برآمدگی کے لیے چھاپہ مارے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو کی کوئٹہ بم دھماکے کی مذمت۔ وزیر اعلیٰ کا دہشت گردی کی کارروائی کے نتیجے میں متعدد افراد کے زخمی ہونے پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ معصوم اور بے گناہ لوگوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنانے والے سخت سزا کے مستحق ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا صوبائی دارالحکومت کے سیکورٹی انتظامات پر عدم اطمینان کا اظہار۔ وزیر اعلیٰ نے سیکورٹی انتظامات اور واقعے سے متعلق IG پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ پولیس اور سیکورٹی اداروں کی ذمہ داری ہے۔ عوام کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ وزیر اعلیٰ کی صوبائی وزیر داخلہ کو شہر کے سیکورٹی پلان کا جائزہ لے کر مزید مؤثر بنانے کی ہدایات۔ وزیر اعلیٰ کی زخمیوں کو علاج کی بہترین سہولتوں کی فراہمی کی ہدایات۔ وزیر صحت زخمیوں کو علاج و معالجہ کی سہولتوں کی فراہمی کی نگرانی کریں۔ وزیر اعلیٰ کی زخمیوں کی جلد صحتیابی کی دعا۔ SSP ڈسٹرکٹ سینٹرل ملک مرتضیٰ صاحب کی جانب سے سال نو کے حوالے سے ہوائی فائرنگ میں ملوث افراد کے لیے سخت قانونی کارروائی کے احکامات۔ ویڈیو پیغام میں عوام کو ایسے غیر قانونی فعال سے اجتناب کرنے کی ہدایت دے دی گئی۔ ترجمان ڈسٹرکٹ سینٹرل پولیس۔ SSP ڈسٹرکٹ سینٹرل جناب ملک مرتضیٰ صاحب نے سال نو کے موقع پر عوام سے اپیل کی ہے کہ سال نو پر خوشی کے اظہار میں ہوائی فائرنگ کرنا اخلاقی اور قانونی طور پر جرم ہے۔ خوشی کو اس طرح منانا جس میں جان کا ضیاع ہو کسی طور جائز نہیں۔ سال نو یا کسی اور موقع پر ہوائی فائرنگ کسی بھی بے گناہ شخص کو معذور یا جان سے محروم کر سکتی ہے۔ ہوائی فائرنگ کرنا ایک سخت ناپسندیدہ جرم ہے جس کی کوئی توجیہ نہیں۔ ایسے کام سے خود بھی پرہیز کریں اور دوسروں کو بھی تنبیہ کریں۔ سال نو کی خوشی میں ہوائی فائرنگ میں ملوث افراد کے خلاف اقدام قتل اور دیگر سنگین دفعات کے تحت مقدمات درج کیے جائیں گے۔ عوام اس انتہائی اہم مہم میں پولیس کی کوششوں کا ساتھ دیں، ایسے عناصر کی نشاندہی کریں تاکہ نئے سال کی خوشی کسی کے غم میں نہ بدل جائے۔ نئے سال کے موقع پر ہوائی فائرنگ کرنے والوں کی اطلاع ایمرجنسی 15 کنٹرول پر مطلع کریں اور لوگوں کی حفاظت یقینی بنائیں۔